अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहन और भाई। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। अल्लाह ताला के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो मेरे ख्याल में हर घर में जो है हर फर्द का मसला बन चुका है। कोई किसी छोटे बच्चे को भी आप देखें या बड़े को आप देखें तो कहते हैं मुझे टेंशन है या मुझे डिप्रेशन है। जहनी अमराज की आज हम बात करेंगे। उनका इलाज भी बहुत इजी इलाज है, मैं बताऊंगी। अगर आप देखें तो बच्चा बच्चा कह रहा होता है मुझे इस बात पर टेंशन है, मुझे इस चीज़ की टेंशन है, मुझे डिप्रेशन है, मैं डिप्रेशन में चला गया हूँ। ज़हनी अमराज की हम बात करेंगे, या अगर आपकी बॉडी इश्यूज से रिलेटेड कोई मसला है उस पर भी हम डिटेल में बात करेंगे। दुनिया में ऑब्वियसली हर घर में मसले चलते रहते हैं, और जो बेअमल, जैसे मैं आपको रोज़ कहती हूँ कि मैं आपसे जो भी अमाल या जो भी अस्कार शेयर करती हूँ वो ख़ुद मैं डेली रूटीन में कर रही होती हूँ, और वो कुरान पाक से ही रिलेटेड होती है। आउट ऑफ कुरान में कुछ भी नहीं बताती, या मैंने पीरों फ़कीरों से कुछ नहीं सुना होता, या अल्लाह ना करे मैं उनके पास जाती हूँ। जैसे कि हमें बहुत से लोग ऐसे हैं, ऐसे बहुत से घर हैं जो पीरों फ़कीरों का सहारा लेते हैं अपने मसाइल से। पीरो फ़कीर कुछ भी नहीं है, सिर्फ़ पैसे हथियाने का एक नया तरीका है, या वो उनको आप स्कैमर्स भी कह सकते हैं, क्योंकि रोज़ आए दिन उनके पास एक नया स्कैम होता है आपको फंसाने के लिए। लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपको कोई भी मसला दरपेश है तो अल्लाह ताला ने जो कुरान हमारे लिए उतारा हुआ है उनसे रहनुमाई लिया करें। आपको कुछ भी मसला हो, बेशक अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान पाक में हर एक चीज़, हर एक मसले का हल मौजूद है। तो क्यों आप फिर घरों से निकलते हो, उन पीरों फ़कीरों के पास, उन गुंडों के पास जाते हो जो आपसे खुलेआम पैसे ले रहे होते हैं लाखों के हिसाब से, और कभी आपसे बकरा मंगवा रहे होते हैं, कभी आपसे कुछ कर रहे होते हैं। इन चक्करों में ना पड़े। जो आपके पास घरों में मौजूद है, कुरान पाक अल्लाह की किताब है, उनसे मदद लिया करें। और जो वज़ाइफ मैं आपसे शेयर करती हूँ, या तो वो दुरूद शरीफ के रिलेटेड होते हैं, या कोई अहादीस होती है, कोई आयत होती है, कोई सूरत होती है, उन्हीं कुरान पाक में से हमने निकाले हुए होते हैं आपके लिए, आपके मसलों के हल के लिए। तो जिस टॉपिक पर हम आज बात करेंगे वो जन्नत के ख़ज़ानों में से एक ख़ज़ाना है, ला हव्ल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जगह आया है कि अगर आप 10 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ ला हव्ल वला कुव्वता पढ़ोगे तो ऐसा होगा जैसे कि आप अभी पैदा हुए हो। दूसरी रिवायत में है कि आप अगर 100 मरतबा ये पढ़ोगे तो ला हव्ल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तो ऐसा है कि आप अभी पैदा हुए हो, मतलब आप गुनाहों से ऐसे पाक हो जाओगे जैसा कि नौमौलूद बच्चा होता है। इसके फ़वाइद क्या होंगे? सबसे पहले तो आप रिलैक्स फ़ील करोगे, सुकून। और जिस बंदे को सुकून नसीब हो जाए, मेरे ख़्याल में इससे और कोई बड़ी बात हो ही नहीं सकती। अगर आपके घरों में, आपकी ज़िंदगी में, आपके पर्सनल लाइफ में सुकून है तो मेरे ख़्याल में ये सबसे बड़ी नेमत है, क्योंकि आजकल के दौर में सुकून नसीब होना बहुत मुश्किल बात है। लेकिन अगर आप डेली अपने अस्कार में जो है इसको शामिल करोगे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को, तो ये आपको सुकून के साथ साथ मोहताजी से भी दूर करेगा, आपके रिस्क में भी बरकत डालेगा, आपके पैसों में भी बरकत डालेगा। और मेरे ख़्याल में अगर ये सब हो जाए तो और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं रहती। दूसरा बड़ा फ़ायदा क्या है? बंदे को मोहताजी से बचाती है ये कलमात, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। देखिए, एक होता है मोहताज, दूसरा एक अल्लाह का मोहताज होता है, दूसरा इंसान का मोहताज। अब इन दोनों में डिफ़रेंस क्या है? बेशक अगर आप दुआ भी कर रहे हो ना तो ऐसे दुआ करें कि ए अल्लाह मुझे अपनी मोहताजी में रख, मुझे बंदों की मोहताजी से दूर रख, क्योंकि अल्लाह ताला अगर आपको रिज़्क दे भी रहा होता है तो वो जताता नहीं है, उसकी आप मोहताज हो। बेशक हर इंसान अल्लाह ताला का मोहताज है, हर एक काम में, हर एक चीज़ में अल्लाह ताला की मोहताजी सबसे बेहतर है इंसान की मोहताजी के बराबर। अगर आप इंसान की मोहताजी करोगे वो आपको इतना देगा नहीं जितना आपको जताएगा, आपसे काम भी ऑब्वियसली लेगा क्योंकि आप उसके मोहताज हो। तो जब भी दुआ करें तो ये कह के ए अल्लाह मुझे अपना मोहताज रख, मुझे अपने बंदों का मोहताज ना रख। बेशक अल्लाह की मोहताजी बहुत बेहतर है इंसान की मोहताजी से। और मेरे ख़्याल में ये इन नेमतों में सबसे बढ़कर नेमत है कि आप अल्लाह के मोहताज हो। किसी भी चीज़ के लिए अगर आपको ज़रूरत है तो आप अल्लाह से रब्ता करें, बगैर इसके, बजाय इसके कि आप इंसानों के पास दौड़ते हुए जाओ। और बेशक इंसानों की मोहताजी बहुत बड़ी बुरी चीज़ है। और दूसरा आपको क्या फ़ायदा होगा कि आप 70 बलाओं से महफूज़ रहोगे, और उनमें जो सबसे छोटी बला है वो गम है। तो अगर आप गम से महफूज़ रहोगे तो सोचो आपको कितना सुकून, कितनी खुशी आएगी। अगर आपकी डेली लाइफ़ में, डेली रूटीन में खुशियाँ ही खुशियाँ हैं,
تو میرے خیال میں آپ کو اور کچھ نہیں چاہیے، سکون آپ کی زندگی میں ہو، اللہ کے محتاج ہو، انسان کے محتاج نہ ہو، 70 بلاؤں سے محفوظ ہو، اور ان میں سب سے چھوٹی جو بلا ہے وہ غم ہے۔ تو آپ خود اس کے فضائل سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ قرار دیا ہے۔ جب آپ کے پاس ایک خزانہ موجود ہے تو آپ کو اور کسی چیز کی کیا ضرورت؟ ایک روایت میں ہے کہ سیدنا قیس بن سعد بن عبادہ سے روایت ہے کہ ان کے پیرنٹس جو تھے ان کو چھوڑ کے گئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے۔ ایک دن وہ نماز پڑھ رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرے اور ان کو پاؤں مارا اور فرمایا کہ کیا میں تمہیں جنت کے دروازے میں سے ایک دروازے کی طرف رہنمائی نہ کر دوں؟ وہ کلمات کیا تھے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اور جنت کے دروازے میں سے ایک جنت کے دروازے کا نام ہے باب لا حول ولا قوت الا باللہ۔ تو جو بندہ اپنے ڈیلی اذکار میں، اپنی ڈیلی لائف میں جتنا زیادہ ذکر لا حول ولا قوت الا باللہ کی کرے گا تو اللہ تعالیٰ کی اتنی ہی زیادہ نعمتیں جو ہیں وہ اس بندے پر ظاہر ہوں گی، اس بندے پر نازل ہوں گی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کی رات تشریف لے کر گئے تھے اوپر، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جب ان کی ملاقات ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اپنی امت کو میرا سلام کہنا۔ تو سب سے بڑی تو یہ بشارت ہے اور سلام ہے ابراہیم علیہ السلام کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر، جو جس کو یہ سلام قبول نہ ہوا ہو تو آج حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سلام بھی قبول کر لیجئے۔ اور فرمایا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اپنی امت سے کہو کہ جنت کا ایک حصہ چٹیل میدان ہے تو زیادہ سے زیادہ اس میں کاشتکاری کیا کرو۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام سے کہ جنت میں کاشتکاری کیسے کی جا سکتی ہے؟ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جنت میں کاشتکاری کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ تم زیادہ سے زیادہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو تو تم زیادہ اپنی کھیتی اگا سکو گے جنت میں۔ تو یہ کتنی بڑی بشارت ہے۔ تو ایک تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سلام آپ سب کو میری طرف سے بھی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے، کیونکہ میں کنوے کر رہی ہوں آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سلام، جس کو نہیں ملا تو آج آپ پر سب پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے سلام مبارک ہو۔ اور دوسرا یہ کہ جنت میں آپ کاشتکاری کر سکیں گے۔ اس میں ہمارے لیے دو بڑی خوشخبریاں ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ جنت کا خزانہ ہے اور جنت کا خزانہ جنت کو ہی موصول ہوتا ہے۔ دوسری بڑی بشارت کیا ہے کہ اب بے شک آپ جنتی ہو تب ہی آپ کو جنت کا خزانہ مل رہا ہے، جنت کی بشارت مل رہی ہے۔ تو یہ کتنی بڑی ایک مسلمان کے لیے، امت مسلمہ کے لیے کتنی بڑی بشارت ہے کہ آپ سب کو زندہ ہوتے ہوئے ہی جنت کی بشارت مل رہی ہے، جنتی ہونے کا ایوارڈ مل رہا ہے۔ تو زیادہ سے زیادہ یہ شیئر کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ اس میں اپنا حصہ ڈالیے، زیادہ سے زیادہ اپنے ڈیلی اذکار میں استغفار کا ورد کرے، لا حول ولا قوت کا ورد کرے۔ اور لاسٹ میں تکبیر، جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے تکبیرات کے دن چل رہے، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے ڈھیر ساری دعائیں، اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت کی چادر تانے رکھ کے جو شہید ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کے طرف سے ہماری جو ہے مشکلات دور کرے۔ بے شک وہ شہید ہیں، ان کا درجہ بہت بلند ہے۔ اور ویسے بھی مسجد ہے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ان کا مفہوم یہ ہے کہ مسجد تو امت مسلمہ میں سے جو بہترین لوگ ہیں وہ مسجد اقصی کے ارد گرد رہنے والے لوگ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی طفیل ہماری زندگی آسان کرے، ہماری مشکلات آسان کرے۔ آپ سب کے لیے ڈھیر ساری دعائیں اپنے روزمرہ کے معمول میں اس کا اذکار کا جو ہے ذکر زیادہ سے زیادہ کرے، اور فلسطین کے مسلمانوں کو دعاؤں میں خاص یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ کل ملیں گے ایک نئے وظیفے، ایک نئی دعا کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔